लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। नूर मेरी सबसे छोटी बहन है। पहले लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। देख लिए थे। दिल में सोचने लगा कि अब मेरी बहन छोटी बहन भी बड़ी हो चुकी है, लेकिन वो अपनी उम्र और जिस्म के लिहाज से थोड़ी मोटी और बड़ी लगती थी, और इसके गोल गोल कद्दू भी मेरे मुताबिक दिखते कि जो आसानी से मेरे हाथ में आ सकते थे। नूर अक्सर मुझसे कमरे में पढ़ने आती तो मैं इसे अपनी गोद में बिठाकर वीवर्स कहानी में आगे क्या हुआ जानने के लिए कहानी को पूरा सुने। मेरा नाम साबिर है और मैं 24 साल का खूबसूरत जवान लड़का हूँ। 24 साल का हूँ इसलिए मुझ पर जवानी भी टूट कर बरस रही है। मैं अगर कुछ ज़रा सा भी ऐसा वैसा देख लूँ तो अपने हवास खो देता हूँ, क्योंकि इसको देखने के बाद कोई भी इंसान अपने जज्बात खो सकता है। ये तब की बात है जब गर्मियों का मौसम था। जून की बहुत तेज़ गर्मी थी। मैं छत वाले कमरे में एसी लगाकर लेटा हुआ था जब मेरी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। वाली फिल्म देख रहा था। नूर को देखकर मैंने जल्दी से मोबाइल बंद कर दिया। वो सामने अलमारी से कपड़े निकालने लगी। मेरी नज़र बस यूं ही इसके पिछले हिस्से पर पड़ी। इसके सफ़ेद कपड़े पीछे से गंदे हुए थे। मैं चौंक कर इसकी जानब गौर से देखने लगा। सफ़ेद कपड़े थे इसलिए निशान वाज़े दिखाई दे रहे थे। मुझे उस पर गुस्सा आने लगा और मैं गुस्से से बिस्तर से निकलकर इसके सामने खड़ा हुआ। वो जैसे ही पीछे की तरफ पलटी, मेरे साथ टकरा के इसके नरम कद्दू मेरे सीने के साथ टकरा गए। वो घबराकर मुझसे दूर खड़ी हुई। मेरी नज़र इसके कद्दुओं पर पड़ी। पसीने की वजह से इसके सफ़ेद कपड़े साफ दिखाई दे रहे थे। नूर के सफ़ेद कद्दू और गुलाबी मुंह देखकर मेरे मुंह में पानी आ गया। भाई हटे सामने से, मुझे कपड़े तब्दील करने हैं वरना अम्मी आ जाएंगी, नूर ने फूले हुए सांस के साथ कहा और जल्दी से बाथरूम चली गई। मेरी 13 साल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। इस बात का एहसास मुझे अब हो रहा था। मैं नूर के कद्दू के बारे में सोचने लगा। फिर मेरा तोता भी खड़ा होने लगा। मैंने खुद पर काबू पा लिया। अगर तोता खड़ा हो जाता तो फिर सिर्फ नूर की खिड़की तोड़कर इसे सुकून मिलता। मैं नूर के बाहर आने का इंतज़ार करने लगा। वॉशरूम से पानी के गिरने की आवाज़ सुनाई दे रही थी, मतलब वो नहा रही थी। नूर क्या कर रही हो तुम? जल्दी करो, मुझे वॉशरूम करना है, मैं दरवाजे पर दस्तक देते हुए बोला। नहा रही हूँ भाई, वो धीमे से बोली। मैं दरवाजे से झांक कर अंदर देखने की कोशिश करने लगा, मगर मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। नूर कहाँ पर हो तुम? मैंने नूर को आवाज़ लगाते हुए गुस्से से कमरे में दाखिल हुआ। नूर तो नहा रही है, आप इतने गुस्से में क्यों हैं अम्मी? अम्मी को गुस्से में देखकर मैंने पूछा। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। नूर हर वक्त मोहल्ले के लड़कों के साथ खेलती रहती है, कभी गली में तो कभी इनके घर जाकर। आज तो इसने हद ही कर दी, उमर के साथ अकेले इसके घर में चली गई। ये तो अच्छा हुआ मुझे सामने वाले मकसूद भाई ने बता दिया, ये आज उमर के घर कोई नहीं है। अम्मी ने मुझे तफसील से अपने गुस्से की वजह बताई। मैंने गहरा लंबा सांस लिया और समझ गया नूर के कपड़े क्यों गंदे हुए थे। आप बिला वजह परेशान हो रही हैं अम्मी। नूर बच्ची है, 13 साल की लड़की है। अगर लड़कों के साथ खेल भी लेगी तो कोई गलत बात नहीं है, बिला वजह उल्टा सोच रही हैं। मैं माँ को समझाने लगा। मैं चाहता था कि माँ का ध्यान इस बात से हट जाए कि नूर जवान हो गई है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। खेलती है, क्योंकि मेरे दिल में अब खुद चोर पैदा हो गया था नूर को लेकर। वो बच्ची नहीं रही साबिर, अभी कुछ ही दिन पहले जवान हो गई है। नहीं नहीं, जवानी जब लड़की पर आती है इसका बहुत ख्याल रखना पड़ता है। आस पास के लड़के भी बुरी नज़र रख लेते हैं। लड़की खुद भी मचल रही होती है, सिर्फ चंगारी लगाने की देर होती है। शोले खुद ही भड़क उठते हैं और ऊपर से इसने बायो का गंदा सब्जेक्ट भी रख लिया है। अम्मी नूर के लिए बेहद परेशान हो रही थीं। मैं इन्हें तसल्ली देने लगा और बोला, आप परेशान मत हो अम्मी, आज के बाद मैं नूर पर नज़र रखूँगा, इस पर ध्यान। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। मैं अम्मी की जानिब देखकर बोला,
میرے دل میں چور تھا، میں پہلی بار اپنی ہی بہن پر اپنا دل ہار بیٹھا تھا، اس لیے تھوڑا گھبرا گیا۔ یہ کیسی باتیں کر رہے ہو تم؟ میں تم پر بھروسہ نہیں کروں گی تو کس پر کروں گی؟ تم نور کے بھائی ہو، تم ہی اس کی حفاظت کرو گے۔ امی نے مسکرا کر کہا تو میری جان میں جان آئی۔ امی کمرے سے باہر چلی گئیں۔ امی کے جانے کے بعد ہی نور واش روم سے باہر آئی اور مجھے پیچھے سے پکڑ لیا۔ بھائی، آپ نے آج مجھے امی سے بچا لیا، ورنہ وہ مجھے بہت مارتیں۔ اس نے مجھے مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا۔ میں نے اسے ہاتھ سے پکڑ کر اپنے سامنے لا کر کھڑا کیا۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ تفصیلی نظروں سے اس کے بدن کے ہر حصے کو دیکھنے لگا، خاص کر اس کے کدو کو۔ وہ بہت زیادہ نرم لگ رہے تھے، نرم تھے، تبھی تو میرے ساتھ آسانی سے ٹکرا گئے تھے۔ نور کے کدو اتنے بڑے ضرور تھے کہ میرے ہاتھوں میں آسانی سے آ جاتے اور میں ان کے ساتھ کھیل بھی سکتا تھا۔ بھائی، کن خیالوں میں کھو گئے ہیں آپ؟ مجھے کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ آپ جیسے پہلی بار دیکھ رہے ہوں۔ نور مجھے بازو سے پکڑ کر جھنجھوڑ کر بولی۔ میں مسکرایا اور کہنے لگا، ایسا ہی سمجھ لو کہ پہلی بار دیکھ رہا ہوں۔ میں اسے اپنے سینے کے ساتھ لگا کر بولا اور پھر اسے بازو سے پکڑ کر صوفے پر بٹھا لیا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے درمیان میں رکھا تاکہ وہ میرے طوطے کو محسوس کر سکے۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ عمر کے ساتھ اکیلے گھر میں کھیل رہی تھی۔ ایسا کون سا کھیل کھیل رہی تھی تم اس کے ساتھ؟ ذرا مجھے بھی بتانا، میں نور کا ہاتھ دبا کر بولا۔ میں عمر کے ساتھ اکیلی نہیں تھی بھائی، میری ایک اور دوست بھی میرے ساتھ تھی۔ ہم بایو کے ٹیسٹ کی تیاری کر رہے تھے۔ مجھے اس کے بارے میں کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا ہے، اس لیے عمر سے مدد مانگ لیتی ہوں۔ وہ پڑھائی میں تیز ہے، میری بہن نے معصومیت بھرے انداز میں کہا۔ وہ مجھے بیوقوف بنا رہی ہیں یا اسے عمر بیوقوف بنا رہا ہے، میں نہیں جانتا تھا۔ تم آج کے بعد لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ پڑھا لکھا بھی ہوں، پھر تمہیں کیا ضرورت ہے دوسروں کی مدد لینے کی؟ میں نور کے گیلے بالوں کو اس کے چہرے سے ہٹاتے ہوئے بولا اور ہاتھ اس کے چہرے پر رکھ لیا اور اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ بھائی، لیکن مجھے شرم آئے گی آپ کے پاس پڑھتے ہوئے۔ نور نے شرما کر کہا، کوئی شرم نہیں آئے گی، آج کے بعد تم میرے پاس ہی پڑھو گی اور ہم دونوں بہن بھائی کے علاوہ دوست بھی ہیں۔ میں نور سے دوستی کر کے اسے اپنے قریب کرنا چاہتا تھا۔ ٹھیک ہے، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ دوپٹہ نکال کر اوڑھا۔ تم دوپٹہ کیوں اوڑھ رہی ہو؟ پہلے تو کبھی نہیں اوڑھا تم نے دوپٹہ۔ نور کے دوپٹہ اوڑھنے پر مجھے حیرت ہوئی۔ امی جو کہتی ہیں دوپٹہ کیا کرو، تم اب بڑی ہو گئی ہو اور تمہارا سینہ بھی ابھرا ہوا ہے، اسے ڈھانپ کر رکھا کرو، نور نے کہا۔ اچھا، پھر تو تم اپنے قدموں پر کپڑا ڈال کر رکھا کرو۔ میں ڈرتے ہوئے اپنے ہاتھ کی انگلی اس کے قدموں پر رکھ کر بولا۔ میری انگلی اس کے قدوں کو اوپر رکھنے کی دیر تھی کہ میرا طوطا بڑا ہونے لگا۔ میں نے جلدی سے اپنی انگلی ہٹا دی۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ نور نے فوراً پوچھا۔ میں سہم گیا اور بولا، کچھ نہیں، غلطی سے ہاتھ لگ گیا تھا۔ میں زبردستی مسکرا کر بولا، ہاتھ لگائے نا بھائی، مجھے مزہ آیا ہے، نور نے مسکراتے ہوئے کہا اور پھر میرا ہاتھ خود ہی پکڑ کر اپنے کدو پر رکھ دیا اور کہنے لگی، چلیے آپ جلدی سے ویسا ہی کریں جیسا ابھی کیا تھا۔ دوستو، کہانی کا اگلا پارٹ بہت ہی مزے کا ہونے والا ہے۔ ویورز، کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل گولڈن وائس کو جلدی سے سبسکرائب کریں تاکہ جب میں اس کا اگلا پارٹ اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ ہمارے ناولز پسند آ رہے ہیں تو اپنی قیمتی رائے سے ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل